बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सत्रहवां पारा सूरत अल-अंबिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ मैं अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और हमेशा रहम करने वाली ज़ात थे। अल्लाह तबारक व तआला ज़ात फरमाते ने लोगों के हिसाब का वक़्त करीब आ गया, फिर भी वो बेखबरी में मुँह फेरे हुए हैं। इनके पास इनके रब की तरफ से जो भी नई नई नसीहत आती है इसे वो खेल कूद में ही सुनते हैं। ऐसा ही जिस तरह इस वक्त साढ़े हालातों वाक़यात ने अल्लाह ताला की ज़ात फरमाती है कि लोगों के असाब का वक़्त बिल्कुल करीब है, लेकिन वो इस तरह लापरवाही नाल जिंदगी पे गुजारते जी कि अल्लाह ताला की ज़ात की तरफों जिहड़ी नसीहत आती है, यानी कि कलामे पाक का तर्जमा पढ़ा दे तो सानू नसीहतों का पता लगेगा कि अल्लाह ताला की ज़ात सानू किहड़ी किहड़ी नसीहत फरमा रहे हैं। लेकिन जिस तरह यह हुण साडा वक्त जा रहा है, असी इनू खेड तमाशा ही समझते हैं। इनके दिल बिल्कुल गाफल हैं। इन जालमों ने चुपके सरगोशियाँ की कि वो तुम ही जैसा इंसान है, फिर क्या वजह है जो तुम आंखों देखते जादू में आ जाते हो। पैगंबर ने कहा कि मेरा परवरदिगार हर इस बात को जो ज़मीन व आसमान में है बखूबी जानता है, वो बहुत ही सुनने वाला और जानने वाला है। इतना ही नहीं बल्कि ये तो कहते हैं कि ये कुरान परागंदा किन ख्वाबों का मजमूआ है, बल्कि इसने आज खुद इसे गढ़ लिया है, बल्कि ये शायर है, वरना हमारे सामने ये कोई ऐसी निशानी लाते जैसे कि अगले पैगंबर भेजे गए थे। इनसे पहले जितनी बस्तियां हमने उजाड़ी सब ईमान से खाली थीं, तो क्या अब ये ईमान लाएंगे? तुझसे पहले भी जितने पैगंबर हमने भेजे सभी मर्द थे जिनकी तरफ हम वही उतारते थे। बस तुम अहले किताब से पूछ लो अगर खुद तुम्हें इल्म ना हो। हमने इनके ऐसे जिस्म नहीं बनाए थे कि वो खाना ना खाएं और ना वो हमेशा रहने वाले थे। फिर हमने इनसे किए हुए सब वादे सच्चे किए। इन्हें और जिन को हमने चाहा नजात अता फरमाई और हद से निकल जाने वालों को गारत कर दिया। यकीनन हमने तुम्हारी जानब किताब नाज़िल फरमाई जिसमें तुम्हारे लिए जिक्र है, क्या फिर भी तुम अकल नहीं रखते? और बहुत सी बस्तियां हमने तबाह कर दी जो जालिम थी। इनके बाद हमने दूसरी कौम को पैदा कर दिया। ए अल्लाह ताला की ज़ात कलामे पाक में इससे पहला कौम आद, कौम समूद, अल्लाह ताला की ज़ात ने जिस नाफरमान अमन तो अल्लाह ताला की ज़ात ने पूरी की पूरी बस्ती तबाह कर दी। तो अज हकीकत में असी साढ़िया दिलों में अल्लाह ताला की ज़ात का खौफ को नहीं पिया होता। असी अल्लाह ताला की ज़ात की डरते को नहीं पे। जब उन्होंने हमारे अजाब का एहसास कर लिया तो लगे इससे भागने। भाग दौड़ ना करो और जहाँ तुम्हें आसूदगी दी गई थी वहीं वापस लौटो और अपने मकानात की तरफ जाओ।
تاکہ تم سے سوال تو کر لیا جائے۔ کہنے لگے ہاں، ہماری خرابی، بے شک ہم ظالم تھے۔ پھر تو ان کا یہی قول رہا، یہاں تک کہ ہم نے انہیں جڑ سے کٹی ہوئی کھیتی اور بجھی پڑی آگ کی طرح کر دیا۔ ہم نے آسمان و زمین اور ان کے درمیان کی چیزوں کو کھیلتے ہوئے نہیں بنایا۔ اگر ہم یوں ہی کھیل تماشا کا ارادہ کرتے تو اسے اپنے پاس سے ہی بنا لیتے، اگر ہم کرنے والے ہی ہوتے۔ بلکہ ہم سچ کو جھوٹ پر پھینک مارتے ہیں، پس سچ جھوٹ کا سر توڑ دیتا ہے اور وہ اس وقت نابود ہو جاتا ہے۔ تم جو باتیں بناتے ہو وہ تمہارے لیے باعث خرابی ہے۔ آسمانوں اور زمین میں جو ہے اسی اللہ کا ہے، اور جو اس کے پاس ہیں وہ اس کی عبادت سے نہ سرکشی کرتے ہیں اور نہ تھکتے ہیں۔ وہ دن رات تسبیح بیان کرتے ہیں اور ذرا سی بھی سستی نہیں کرتے۔ کیا ان لوگوں نے زمین کی مخلوقات میں سے جنہیں معبود بنا رکھا ہے وہ زندہ کر دیتے ہیں؟ اگر آسمان و زمین میں سوائے اللہ تعالیٰ کے اور بھی معبود ہوتے تو یہ دونوں درم برم ہو جاتے۔ بس اللہ تعالیٰ عرش کا رب ہے، ہر اس وصف سے پاک ہے جو یہ مشرک بیان کرتے ہیں۔ وہ اپنے کاموں کے لیے کسی کے آگے جواب دہ نہیں، اور سب اس کے آگے جواب دہ ہیں۔ یعنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ساڈے سامنے یا کسی دے سامنے جواب دے دی۔ ہاں باقی جو اللہ تعالیٰ کی ذات نے پیدا کیتے ہیں انسان، یہ سارے اللہ تعالیٰ دے ہاں یہ جواب دے ضرور دے۔ اج اسی جس غفلت کو کام پہ لینے ہاں، حقیقت وچ اسی اپنے آپاں تے، اپنیاں جاناں تے، اپنے آپ تے ظلم کر رہے ہیں، با غفلت دی زندگی گزار رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ دی ذات دے آکھے نہیں لگ رہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے آکھے اسی کو نہیں جے پہ لگ دے۔ اے لمحات جے زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ دی ذات نے ساڈی یہ چلائی ہے، زندگی عطا فرمائی ہے، انہاں لمحات نو غنیمت جانیے، اللہ تعالیٰ دی ذات دی ڈر کے اپنی زندگی گزارنا شروع کر دیے۔ یعنی کہ ڈرنے تے یہ نہیں کہ جس طریقے نال اسی کہنے ہاں کہ اسی اللہ تعالیٰ دی ذات دی ڈرنے ہاں، جب کہ وہ ڈر ساڈے دلاں وچ کوئی نہیں، کیونکہ ڈر ہوے جہدے تے ڈریے وہ آکھے نہیں لگی دا۔ اے حقیقت جی، ڈر ہوے تے آکھے لگی، زبان نال ڈر دی کوئی نہیں، اصل اس ڈر نو دل وچ اتار دے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجۃ الوداع دے موقع تے فرمایا نا، یعنی کہ چنگا بندہ وہ نہیں چودھری چنگا یا جٹ چنگا یا جو بھی جنہوں دل لا لو، چنگا ہوئے اللہ دے نزدیک جیڑا پرہیزگار ہے، جیڑا اللہ تعالیٰ دی ذات دی ڈر کے اپنی زندگی گزارتا ہے۔ کیا ان لوگوں نے اللہ کے سوا اور معبود بنا رکھے ہیں؟ ان سے کہہ دو لاؤ اپنی دلیل پیش کرو، یہ ہے میرے ساتھ والوں کی کتاب اور مجھ سے اگلوں کی دلیل۔ بات یہ ہے کہ ان میں سے اکثر لوگ حق کو نہیں جانتے، اسی وجہ سے منہ موڑے ہوئے ہیں۔ تو اس سے پہلے بھی جو رسول ہم نے بھیجا اس کی طرف یہی وحی نازل فرمائی کہ میرے سوا کوئی معبود برحق نہیں، بس تم سب میری ہی عبادت کرو۔ مشرک لوگ کہتے ہیں کہ رحمان اولاد والا ہے، غلط ہے، اس کی ذات پاک ہے،
بلکہ وہ سب اس کے باعزت بندے ہیں۔ کسی بات میں اللہ پر پیش دستی نہیں کرتے، بلکہ اس کے فرمان پر کاربند ہیں۔ وہ ان کے آگے پیچھے کے تمام امور سے واقف ہے اور کسی کی بھی سفارش نہیں کرتے بجز ان کے جن سے اللہ خوش ہو، اور وہ خود ہیبت الہی سے لرزاں و ترساں ہیں۔ ان میں سے اگر کوئی بھی کہتے کہ اللہ کے سوا میں لائق عبادت کروں تو ہم اسے دوزخ کی سزا دیں، ہم ظالموں کو اسی طرح سزا دیتے ہیں۔ کیا کافر لوگوں نے یہ نہیں دیکھا کہ آسمان و زمین باہم ملے جلے تھے، بس ہم نے انہیں جدا کیا اور ہر زندہ چیز کو ہم نے پانی سے پیدا کیا، کیا یہ لوگ پھر بھی ایمان نہیں لاتے؟ اور ہم نے زمین میں پہاڑ بنا دیے تاکہ وہ مخلوق کو ہلا نہ سکے، اور ہم نے اس میں کشادہ راہیں بنا دی تاکہ وہ رستہ حاصل کرے۔ آسمان کو محفوظ چھت بھی ہم ہی نے بنایا ہے، لیکن لوگ اس کی قدرت کے نمونوں پر دھیان ہی نہیں دیتے۔ وہی اللہ ہے جس نے رات اور دن اور سورج اور چاند کو پیدا کیا ہے، اور ان میں سے ہر ایک اپنے اپنے مدار میں تیرتے پھرتے ہیں۔ آپ سے پہلے کسی انسان کو بھی ہم نے ہمیشگی نہیں دی، کیا اگر آپ مر گئے تو وہ ہمیشہ کے لیے رہ جائیں گے؟ ہر جاندار موت کا ذائقہ چکھنے والا ہے۔ ہم بطریق امتحان تم میں سے ہر ایک کو برائی بلائی میں مبتلا کرتے ہیں، اور تم سب ہماری ہی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ اس آیا مبارکہ وچ بھی کل نفس ذائقۃ الموت، یعنی کہ ہر جاندار نے موت کا ذائقہ چکھنا جی۔ تے اللہ تعالیٰ دی ذات فرماندی ہے اے امتحان وچوں اسی سارے نے گزر، برائی بلائی تے جو بھی اسی اعمال کرنے نے، اس کی بعد اسی سارے اللہ تعالیٰ دی ذات دی طرف لوٹنے، اپنے اعمال دا جواب دینے۔ اور اگر جس طریقے نال اسی اپنیاں زندگیاں گزارتے جاتے کہ منہ لے کے جاواندے اپنے اعمال دا کے جواب دے، اللہ تعالیٰ دی ذات بارہا مرتبہ سانوں کے دس دے، اسی اپنیاں زندگیاں اللہ دی پاک کلام قرآن مجید انہوں سمجھ کے اپنیاں زندگیاں ادھے مطابق لیاونیاں نے۔ اور یہ درس کدے اے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ منکرین تجھے جب بھی دیکھتے ہیں تو تمہارا مذاق ہی اڑاتے ہیں کہ کیا یہی وہ ہے جو تمہارے معبودوں کا ذکر برائی سے کرتا ہے، اور وہ خود ہی رحمان کی یاد سے بالکل ہی منکر ہے۔ انسان جلد باز مخلوق میں تمہیں اپنی نشانیاں ابھی دکھاؤں گا، تم مجھ سے جلد بازی نہ کرو۔ کہتے ہیں کہ اگر سچے ہو تو بتا دو کہ یہ وعدہ کب ہے۔ کاش یہ کافر جانتے کہ اس وقت نہ تو یہ کافر آگ کو اپنے چہروں سے ہٹا سکیں اور نہ اپنی پیٹھوں سے، اور نہ ان کی مدد کی جائے گی۔ ہاں وعدہ کی گھڑی ان کے پاس اچانک آ جائے گی اور انہیں ہکا بکا کر دے گی، پھر نہ تو یہ لوگ اسے ٹال سکیں گے اور نہ ذرا سی بھی مہلت دیے جائیں گے۔ اور تجھ سے پہلے رسولوں کے ساتھ بھی ہنسی مذاق کیا گیا،
बस हंसी करने वालों को ही इस चीज़ ने घेर लिया जिसकी वो हंसी उड़ाते थे। और इनसे पूछिए कि रहमान से दिन और रात तुम्हारी इबादत कौन कर सकता है। बात ये है कि ये लोग अपने रब के जिक्र से फिरे हुए हैं। क्या हम हमारे सिवा इनके और माबूद हैं जो इन्हें मुसीबतों से बचा लें? कोई भी खुद अपनी मदद की ताकत नहीं रखता और ना कोई हमारी तरफ से रफ़ाकत दिया जाता है, बल्कि हमने इन्हें इनके बाप दादों और ज़िंदगी के सरो सामान दिए यहाँ तक कि इनकी मुद्दत उम्र गुजर गई। क्या वो नहीं देखते कि हम ज़मीन को इसके किनारों से घटाते चले आ रहे हैं? अब क्या वही गालिब हैं? कह दीजिए, मैं तो तुम्हें अल्लाह की वही के ज़रिए आगाह कर रहा हूँ, मगर बहरे लोग बात नहीं सुनते जबकि इन्हें आगाह किया जाए। अगर इन्हें तेरे रब के किसी अजाब का झोंका भी लग जाए तो पुकार उठें कि हाय हमारी बदबख्ती, यकीनन हम गुनाहगार थे। हकीकत में इस चीज़ से भी डरना चाहिए। इस आया मुबारका भी अल्लाह ताला दी ज़ात फरमाते नहीं कि अगर अल्लाह ताला दी ज़ात की तरफों कोई अजाब दा थोड़ा जिहा झोंका जिस तरह आवाज़ आਉਂਦਾ ना, इस तरीके नाल लगे ना तो ये फौरन आखन कि साडी बदबख्ती, असी यकीनन गुनाहगार हैं। क़यामत के दिन हम दरमियान में ला रखेंगे ठीक ठीक तोलने वाली तराजू को, फिर किसी पर कुछ भी जुल्म न किया जाएगा। अगर एक राई के दाने के बराबर भी अमल होगा हम इसे ला हाज़िर करेंगे और हम काफ़ी हैं हिसाब करने वाले। ऐसा आया मुबारका विच भी अल्लाह तबारक व तआला दी ज़ात फरमाते ने, थोड़ा जिहा गौर कर लो। क़यामत वाले दिहाड़े असी तुहाडे दरमियान तराजू रख दिआंगे, ठीक तोलण वाला तराजू तरखड़ी ठीक तोलण वाली साडे सामने आ जाएगी। तो अल्लाह ताला दी ज़ात फरमाएगी अज किसी ते जुल्म ना आवेगा, अज इंसाफ दा दिन। साडे आमाल उस तराजू उत्ते रखे जाणगे ते अल्लाह ताला दी ज़ात काफ़ी है जिहड़ी हिसाब लैणे। ते अज असी कितनी बेफिक्री दी, यानी कि ज़र्रा बराबर है जिहड़ा अल्लाह ताला दी ज़ात फरमांदी है ना, यानी कि राई के दाने के बराबर भी जेड़े आमाल अमन दे, चंगे अमन दे वो भी सामने, माड़े अमन दे वो भी सामने। क्यों साडियां दिलों में अल्लाह का खौफ नहीं आ रहा? किस अमशर ते असी अपनी ज़िंदगी बेगुजार दें? ये बिल्कुल सच है कि हमने मूसा व हारून को फैसले करने वाली नूरानी और परहेज़गारों के लिए वाज़ व नसीहत वाली किताब अता फरमाई। वो लोग जो अपने रब से बिन देखे खौफ खाते हैं और क़यामत के तसव्वुर से कांपते रहते हैं। और ये नसीहत व बरकत वाला कुरान भी हमने नाज़िल फरमाया है, क्या फिर भी तुम इसके मुनकर हो? यकीनन हमने इससे पहले इब्राहीम को इसकी समझबूझ बख्शी थी और हम इसके अहवाल से बखूबी वाकिफ़ थे, जबकि इसने अपने बाप से अपनी कौम से कहा कि ये मूर्तियाँ जिनके तुम मुजावर बने बैठे हो क्या है? सब ने जवाब दिया कि हमने अपने बाप दादा को इन्हीं की इबादत करते हुए पाया।
आपने फरमाया फिर तो तुम और तुम्हारे बाप दादा सभी यकीनन खुली घबराही में मुब्तला रहे। ये तकरीबन वाक़या हर एक अंबिया अलैहिस्सलाम नाल आया। व जिस वक़्त अंबिया अलैहिस्सलाम ने दीन की गल दसी, असल दीन, तो उस वक़्त उस कौम ने, उन्हां दी उम्मत ने इहो शब्द ही पहला आख्या कि साडा बाप दादा वो किस तरह पे चलती है। और अज भी हकीकत में अगर किसी को, क्योंकि दीन की हालत बिगड़दियाँ हूँ आखिए ना असी असल दीन दियाँ, तो जिहड़ी भी कोई गल असल दीन की आवे वो सानू बड़ी अजीब लगती। और क्यों अजीब लगती? क्योंकि साडा बाप दादा वो खुदारा एक तो यह ध्यान में रखो, क्या साडे बाप दादा आलिम आए, दीन का इलम आया? एक सिर्फ गल अगर मैं गल करां उहो ही गल दूजा बंदा अगां सुनाएगा, जिस हम तीसरी जगह पर पहुंचे दी वो गल थोड़ी जी बदल जाए। इस गले असल दीन के अल्लाह दा कुरान, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा फरमान, असी इन्हां चीज़ां नूं सामने रख के बस सब थी पहला अल्लाह दा कुरान लो। अल्लाह ताला दी ज़ात फरमांदी है कि अल्लाह दी रस्सी नूं मजबूती नाल रख के रखो, तो फर्क है विच ना पो। अल्लाह दी रस्सी, अल्लाह दा कुरान। और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी हदीस मुबारक, अगर अब्बल तो इंशाअल्लाह ताला बफज़ले खुदा तुहाडे साडी जिंदगियां दा कोई ऐसा दी जिहड़ा इन्हां दोवां चीज़ां विचों अगर कोई नहीं लभदा तो फिर उसके बाद फिका वाला। और अल्लाह ताला की ज़ात दी ऐसा जिस वक़्त फ़िका लिखी गई है, जिस तरह इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैहि, उस वक़्त अहादीस मुबारक जमा होनियाँ शुरू नहीं हुई। अगर ताई ऐसे वजह से उन्होंने अपनी किताब फ़िका ली सब की पहला गल लिखी कि अगर मेरी फ़िका के आपोजिट कोई अहादीस मुबारक मिल जाए तो मेरी गल नूं दीवार नाल पटको, मेरी गल की कोई अहमियत नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गल सब की अफसल है, उन्हां दी गल दा इत्तबा करो। कहने लगे, क्या आप हमारे पास सचमुच हक लाए हैं या यूं ही मजाक कर रहे हैं? आपने फरमाया, नहीं, दर हकीकत तुम सब का परवरदिगार तो वो है जो आसमान और ज़मीन का मालिक है, जिसने इन्हें पैदा किया है। मैं तो इसी बात का गवाह और कायल हूँ। और अल्लाह की कसम, मैं तुम्हारे इन माबूदों के साथ जब तुम अलहदा पीठ फेर कर चल दोगे एक चाल चलूँगा। बस इसने इन सब के टुकड़े टुकड़े कर दिए। हाँ, सिर्फ बड़े बुत को छोड़ दिया, ये भी इसलिए कि वो इसकी तरफ ही लौटेंगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वाला वाक़या, जदों सारे घरे मेले ते गए तो उन्होंने बुत खाने में गए, सारे बुत उन्होंने तरोड़े, तो जिहड़ा सब ती वड्डा आया ना उहदे मोढे ते कुआड़ा रख छड्या। कहने लगे, हमारे खुदाओं के साथ ये किसने किया? ऐसा तो यकीनन जालिमों में से है। बोले, हमने एक नौजवान को इनका तज़किरा करते हुए सुना था जिसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहा जाता है। सूरत 60 सूरत अल-अंबिया 60 नंबर आयत तक इंशाअल्लाह, अगर अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ने
زندگی عطا فرمائی کہ کل اللہ خیر و عافیت گزارے تو اگاں پڑھا دے ایک تھوڑا جہا انتہائی انہاں بندیاں کے معافی کا طلبگار ہاں جنہوں اس چیز کا بس صبح سویرے کہنے نے کہ نہ جگایا کرو، صبح سویرے جڑا لاؤڈ سپیکر اتنا استعمال کرنا نہیں ٹھیک۔ دیکھو نا، ایک تو اگر اپنی ذات کی حد تک لیے تو یہ میرے واسطے بھی 1 گھنٹہ مزید آرام کر لو، کیونکہ اتنے مسجد میں آمنے کی پہلا تقریباً 3 بجے پہلا 3:15 ہوں 3 بجے نال اٹھی دے، اٹھ کے وضو کرنا، مسجد کی طرف اپنا کچھ چند دین دیا گلاں دسنیاں، کیونکہ یہ واسطے تیاری بھی پہلا کرنی ہوتی ہے۔ اگر یہ نہ کرنا ہوئے تو میں 4 بجے نال اٹھ کے آرام نال کھانا کھادا، یعنی کہ 1 گھنٹہ مزید سو لیا۔ دیکھنا یہ کسی کو تکلیف دینا مقصد نہیں، لیکن اکثر جڑے جنا لینا اکثریت نہیں ہے، تقریباً 3 بندیاں دا اجے تک یعنی کہ جنہوں کا اعتراض ہے، نہ لینا میں نہیں مناسب سمجھتا، لیکن تقریباً ایک رمضان المبارک اس چیز کی ریسٹ کی ہے جہے بھی تقریباً بس 100 کوئی بندہ ہے جنہوں نے یہ لفظ آخیا ہے کہ تسی خاص کر ساڈیاں ماواں بہناں بیٹیاں جے اگر الارم نال جاگ نہ آئے تو جس وقت گل کی جاتی ہے نا لاؤڈ سپیکر سے تھوڑی جی لمبی، تو وہ اکثر جاگ آ جاتی ہے۔ کہ اگر کسی دی الارم نال ہوں کل الارم ہی لگایا ہے لیکن منو خود بھی جاگ آئی، یعنی کہ لیٹ جاگ آئی ہے تقریباً 4 بجے کے قریب، تو اس وجہ تھی بعض اوقات ہے اوپروں تڑی جسم جگراتا ہوں، اس وجہ تھی تو یہ مقصد چلو جڑے جاگے نے نفلی عبادت کی افضل اپنے دین کو سمجھنا چاہیے۔ دین دا علم حاصل کرنا ہر نفلی عبادت کی افضل ہے۔ اس گلے کوشش کریے اپنے دین کو سمجھیے، ادب نال انسان نو علم حاصل ہوتا ہے، علم حاصل ہوئے گا تو میرے تواڈے عمل وچ بہتری آئے گی، عمل وچ بہتری آنی تو اللہ تعالیٰ دی ذات نو اسی ادا قرب حاصل ہونا ہے، اسی اللہ تعالیٰ دی ذات دے قریب ہونا ہے۔ اللہ تعالیٰ دی ذات دے قریب ہونے تو یہ ساری کامیابی ہے۔ ہر انسان نو اللہ تعالیٰ دی ذات نے کامیابی واسطے اس دنیا تے بھیجا۔ اذان دے الفاظ تے غور کر لو، حی علی الصلاۃ، آ جاؤ نماز پڑھ، حی علی الفلاح، آ جاؤ کامیابی پڑھ، یعنی کہ انسان دی کامیابی اللہ تعالیٰ دی ذات نو پا لینا۔ اس گلے انتہائی حقیقت اپنی ذات بھی میں تمہیں دسیا جی اگر اپنی جان کا لیا جائے تو اس چیز کا صرف اللہ تعالیٰ دی ذات نو راضی کرنے دی خاطر، کیونکہ اے دنیا تے میرے تواڈے واسطے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایک قید ہو، اپنی مرضی نال جاگنا نہیں، اپنی مرضی نال سونا نہیں، اپنی مرضی نال کھانا نہیں، اپنی مرضی نال پینا نہیں، اللہ دی رضا دی خاطر کھاؤ پیو، گل کرو، اٹھو بیٹھو، کوشش کر کے اللہ دی رضا دی خاطر۔ اللہ تعالیٰ دی ذات سانو سارے اپنے دین کو سمجھنے اور سمجھ کے ادھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ایک کوشش اے کرنی چاہیے
نوافل پڑھنے نے، اللہ دی بارگاہ وچ حاضر ہونا ہے۔ ایک تے 2 نفل پڑھیا کرو صراط مستقیم واسطے کہ یا اللہ اخلاص نال صرف اللہ دی رضا دی خاطر 2 نفل پڑھنے نے، یا اللہ سانو سیدھے راستے تے چلاؤ۔ اور دعا بھی منگو، ہدایت اللہ دی محبت، 2 چیزاں اگر انسان طلب کرے گا تو لبن بغیر طلب کے نہیں۔ اس گلے کوشش کریے کہ اپنی زندگیاں اپنے دین کے مطابق لے آئیے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات سانو سارے سمجھنے تے سمجھ کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔